बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वाक़या बनी इसराइल की गाय के बारे में है। वो गाय जो कि बेहद कीमती थी। अल्लाह ताला ने उस गाय को ज़िबा करने का हुक्म क्यों दिया था, जानते हैं इस वीडियो में। बनी इसराइल में एक शख्स बहुत मालदार था, जिसकी सिर्फ एक ही बेटी थी और एक भतीजा था। भतीजे ने विरासत के लालच में सोचा कि चचा को मारकर उसकी लड़की से शादी कर लेगा और कत्ल की तोहमत दूसरों पर लगाकर वैत भी वसूल कर लेगा और उस मकतूल के माल का मालिक भी बन जाएगा। इस शैतानी ख्याल को पूरा करने के लिए एक दिन मौका पाकर उसने अपने चचा को कत्ल कर डाला। उस वक्त बनी इसराइल की दो कौमें थीं। कुछ लोगों ने झगड़ों से तंग आकर अलग शहर में रहने लगे और शाम को अपने किले का फाटक बंद कर दिया करते थे। उस भतीजे ने अपने चचा को कत्ल करके उसकी लाश को ले जाकर उस किले के फाटक के सामने रख दिया और वापस आकर अपने चचा को ढूंढने लगा। फिर शोर मचाने लगा कि मेरे चचा को किसी ने मार डाला है। आखिरकार उन किले वालों पर तोहमत लगाकर उनसे वैत तलब करने लगा। उन्होंने इस कत्ल से बिल्कुल इनकार कर दिया, लेकिन वो शख्स अड़ गया और अपने साथियों को लेकर उनसे लड़ाई करने पर तुल गया। आखिर ये लोग आजिज आकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए और वाक़या अर्ज किया कि या नबी अल्लाह, ये शख्स ख्वाम-ख्वाह हम पर एक कत्ल की तोहमत लगा रहा है, हालांकि हमने उस बूढ़े का कत्ल नहीं किया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की तो वही नाज़िल हुई कि इनसे कहो कि एक गाय ज़िबा करें। उन्होंने कहा, ए नबी अल्लाह, कहाँ कातिल और कहाँ आप गाय के ज़िबा करने का हुक्म दे रहे हैं। गाय को ज़िबा करने का हुक्म दरअसल बनी इसराइल की दुखती रग पर हाथ रखने के मतरादफ था। गाय की परस्तश और गाय बैल से मोहब्बत और उसे देवता समझने का अकीदा अभी तक उन लोगों में मौजूद था और वो जिस चीज को काबिल परस्तश समझते थे, अल्लाह ताला ने उस चीज को ज़िबा करने का हुक्म दिया था। दूसरे उन्हें यकीन नहीं था कि इस तरह गाय ज़िबा करने से कातिल का पता चल सकता है। लिहाजा उन्होंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से यूं कह दिया कि आप हमसे दिल लगी करते हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मैं तो तुम्हें अल्लाह ताला का हुक्म बता रहा हूँ, दिल लगी नहीं कर रहा, क्योंकि ऐसी दिल लगी करना जाहलों का काम है। अगर बनी इसराइल एक फर्मा बरदार कौम होती और कोई सी भी गाय ज़िबा कर देते तो अल्लाह ताला के हुक्म की तामील हो जाती, मगर नाफरमानी और सरकशी उनकी रग रग में भरी हुई थी। ये कौम जितने सवाल करती गई, पाबंदियां बढ़ती गईं। अल्लाह ताला के हुक्म पर अगर ये लोग किसी भी गाय को ज़िबा कर देते तो काफी था, लेकिन उन्होंने सवालात का दरवाजा खोल दिया और कहने लगे कि वो गाय कैसी होनी चाहिए। इस पर अल्लाह ताला का हुक्म हुआ कि गाय ना बूढ़ी हो ना कम उम्र, जवान हो। फिर उन्होंने कहा, ऐसी गाय तो बहुत है, ये बताइए कि उसका रंग कैसा हो। वही उतरी कि उसका रंग बिल्कुल साफ जर्दी माइल, देखने वालों की आंखों में उतरती जाती हो। फिर ये लोग कहने लगे, ऐसी गाय भी बहुत सी हैं, कोई और मुमताज सिफ्त बताएं। फिर वही नाज़िल हुई कि वो कभी हाल में ना जोती गई हो, हर ऐब से पाक हो, एक रंग की हो, कोई दाग धब्बा ना हो। जूं जूं वो सवाल बढ़ाते गए, हुक्म में सख्ती होती गई। अब ऐसी गाय ढूंढने को निकले तो वो सिर्फ एक लड़के के पास मिली। ये लड़का अपने माँ बाप का नहायत फरमाबरदार था। एक मर्तबा जब उसका बाप सोया हुआ था, एक सौदागर एक कीमती हीरा बेचने के लिए आया और कहने लगा कि मैं इसे बेचना चाहता हूँ। लड़के ने कहा, मैं खरीदूंगा। कीमत 70,000 तय हुई। लड़के ने कहा, जरा ठहरो, जब मेरे वालिद जागेंगे तो मैं उनसे चाबी लेकर आपको कीमत अदा कर दूंगा। उसने कहा, अभी दे दो तो 10,000 कम कर देता हूँ। लड़के ने कहा, मैं अपने वालिद को नहीं जगाऊंगा, तुम अगर ठहर जाओ तो मैं बजाय 70 के 80,000 दूंगा। उधर से कमी और इधर से ज्यादती होना शुरू हुई, यहाँ तक कि ताजर 30,000 कीमत लगा देता है कि अगर अब जगाकर मुझे पैसे दे दो तो मैं 30,000 में देता हूँ। लड़का बोला, अगर तुम ठहर जाओ या बाद में आओ, जब मेरे वालिद जाग जाएं तो मैं तुम्हें 1 लाख दूंगा। आखिरकार वो ताजर नाराज होकर अपना हीरा वापस लेकर चला गया। बाप की बुजुर्गी के एहसास और आराम पहुंचाने की कोशिश और अदबो एहतराम करने से अल्लाह सुब्हानहू व तआला उस लड़के से खुश हो जाता है और उसे ये गाय अता फरमाता है। जबकि तफसीर खाजान में मजीद लिखा है, उस लड़के का बाप बनी इसराइल का एक बहुत ही नेक और सालहा बुजुर्ग था और उसका एक ही बेटा था जो नाबालग था और उसके पास फकत एक गाय की बछड़ी थी। उस बुजुर्ग ने अपनी वफात के करीब इस बछड़ी को जंगल में ले जाकर एक झाड़ी के पास छोड़ दिया और दुआ की
یا اللہ میں اس بچڑی کو اس وقت تک تیری امانت میں دیتا ہوں جب تک میرا بچہ بالغ ہو جائے۔ اس کے بعد اس بزرگ کی وفات ہو گئی اور وہ لڑکا جوان ہو کر اپنی ماں کا بہت ہی فرما بردار اور نیک بنا۔ اس لڑکے نے اپنی رات کو 3 حصوں میں تقسیم کر رکھا تھا، ایک حصے میں سوتا، ایک حصے میں عبادت کرتا اور ایک حصے میں اپنی ماں کی خدمت کرتا تھا، اور روزانہ صبح کو جنگل سے لکڑیاں کاٹ کر لاتا اور ان کو فروخت کر کے 1/3 رقم صدقہ کر دیتا اور 1/3 رقم اپنی ذات پر خرچ کرتا اور 1/3 رقم اپنی والدہ کو دے دیتا۔ ایک دن اس کی والدہ نے کہا کہ اے نور نظر، تیرے باپ نے تیرے لیے فلان جنگل میں خدا کے نام پر ایک بچڑی چھوڑی تھی، وہ اب جوان ہو گئی ہوگی، اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ وہ تجھے عطا فرمائے اور تو اسے جنگل سے لے آ۔ لڑکا جنگل میں گیا اور اس نے گائے کو جنگل میں دیکھا اور والدہ کی بتائی ہوئی علامتیں اس میں پائیں اور اس کو اللہ تعالیٰ کی قسم دے کر بلایا تو وہ حاضر ہو گئی۔ وہ جوان اس گائے کو اپنی والدہ کی خدمت میں لایا۔ والدہ نے بازار میں لے جا کر 3 دینار پر فروخت کرنے کا حکم دیا اور یہ شرط لگائی کہ سودا ہونے پر پھر اس کی اجازت لے۔ اس زمانے میں گائے کی قیمت 3 دینار ہی تھی۔ نوجوان جب اس گائے کو بازار میں لایا تو ایک فرشتہ خریدار کی صورت میں آیا اور اس نے گائے کی قیمت 6 دینار لگا دی، مگر شرط رکھی کہ نوجوان اپنی والدہ سے اجازت نہیں لے گا، مگر اس لڑکے نے منع کر دیا اور اپنی والدہ کو تمام قصہ سنایا۔ اس کی والدہ نے کہا کہ اگر اب وہ خریدار آئے تو 6 دینار قیمت منظور کر لینا، مگر بیچنے سے پہلے دوبارہ اجازت لینا۔ نوجوان پھر بازار میں آیا۔ اس مرتبہ فرشتے نے 12 دینار قیمت لگائی اور کہا کہ والدہ کی اجازت نہ لو، لیکن وہ لڑکا نہ مانا اور والدہ کو اطلاع دی۔ وہ صاحب فراست عورت سمجھ گئی کہ یہ خریدار نہیں بلکہ کوئی فرشتہ ہے جو آزمائش کے لیے آتا ہے۔ اس نے اپنے بیٹے سے کہا کہ اب کی مرتبہ اس خریدار سے یہ پوچھنا کہ آپ ہمیں اس گائے کو فروخت کرنے کا حکم دیتے ہیں یا نہیں۔ اگلے دن لڑکے نے یہی کہا تو فرشتے نے جواب دیا کہ ابھی اس کو نہ بیچو، جب بنی اسرائیل خریدنے آئے تو اس کی قیمت یہ مقرر کرنا کہ اس کی کھال میں سونا بھر دیا جائے۔ نوجوان گائے کو گھر لے آیا اور جب بنی اسرائیل اس قسم کی گائے ڈھونڈنے نکلے تو سوائے اس لڑکے کے کسی کے پاس نہ ملی۔ وہ لوگ قیمت سن کر بولے کہ اس ایک گائے کے بدلے 2 گائے لے لو۔ لڑکے کے انکار پر 3 گائے اور پھر 4 گائے کا بولا، لیکن لڑکا راضی نہیں ہوا۔ پھر اس گائے کے بدلے 10 گائے دینے کا کہا، مگر لڑکا نہ مانا۔ پھر وہ لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے شکایت کرتے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ لڑکے کو پوری قیمت ادا کر کے گائے خریدو۔ آخر گائے کے وزن کے برابر سونا دیا گیا، تب اس نے اپنی گائے بیچی۔ جب یہ گائے خرید لی گئی اور اسے ذبح کیا گیا اور اس کے جسم کا ایک ٹکڑا لے کر مقتول کے جسم سے لگایا تو اللہ تعالیٰ کی قدرت سے وہ مردہ جی اٹھا اور اس سے پوچھا کہ تمہیں کس نے قتل کیا ہے؟ اس نے کہا کہ میرے بھتیجے نے مجھے اس لیے قتل کیا کہ وہ میرے مال پر قابض ہونا چاہتا تھا اور میری لڑکی سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ بس اتنا کہہ کر وہ پھر مر گیا اور قاتل کا پتہ چل گیا، اور بنی اسرائیل میں جو جنگ ہونے والی تھی وہ رک گئی اور یہ فتنہ دب گیا۔ اس قاتل کو لوگوں نے پکڑ لیا، اس کی عیاری اور مکاری کھل گئی اور اسے اس کے بچہ کے بدلے میں قتل کر ڈالا گیا۔ یہ قصہ مختلف الفاظ سے مروی ہے۔ قرآن مجید میں سورۃ البقرہ میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ: اور یاد کرو جب موسیٰ نے اپنی قوم سے فرمایا، بے شک اللہ تم کو حکم دیتا ہے ایک گائے ذبح کرو، تو انہوں نے کہا کیا آپ ہمارے ساتھ مذاق کرتے ہو؟ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں۔ قرآن مجید میں سرکش قوموں کی تباہی کا ذکر اس لیے کیا گیا تاکہ ہم لوگ عبرت حاصل کریں اور سیدھے راستے پہ چلیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے اور سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق دے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔